अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल माय व्लॉग वर्ल्ड। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी कल था 10 मुहर्रम के दिन जो है वो गुज़र गए हैं और बहुत एक उदासी वाला ये दिन होता हैगा। बहुत एक अजीब सा ना फ़ील हो रहा होता हैगा उस दिन को याद करके, वो वाक़या करबला याद करके ना दिल बड़ा जो है ना वो खफा हो रहा होता है। बहरहाल जी नियाज़ वगैरह हो गया था, लंगर हुसैन हो गया था, शुक्र अल्लाह का सब कुछ ठीक ठाक से हो गया था। और सुबह से फिर वही रूटीन शुरू हो गई। हस्बैंड को काम पे भेजा, बच्चों को नाश्ता करा के फ़्रेश करवाया और फिर लग पड़ी थोड़ा काम में। ये कमरा जो है ये कल कुछ गेस्ट आ गए थे, उसकी वजह से ना थोड़ा ज़रा मैस हो गया था कमरे में। वो मैंने सुबह ही थोड़ा साफ़ कर दिया था। उसके बाद बच्चे रूम में आए थे तो वो थोड़ा खलारा करके चले गए, तो मैंने कहा चलो मैं जाके देख लेती हूँ, जो थोड़ा बहुत तो गंद हुआ ना वो सही कर दूँगी। तो आज मेरी ज़रा इस पर नज़र पड़ी, ये ना गरम गरम इस्त्री रख दी थी, पता नहीं किसने रखी थी, अब तो याद भी नहीं है। तो ये गरम गरम किसी ने ना इस्त्री रख दी थी, जिसकी वजह से ना ये सोफ़ा जो है ना ऊपर से थोड़ा सा ख़राब हो गया था। बहरहाल कोई नहीं। और बस अब फटाफट से ना काम ख़त्म करना है आज ना सुबह से ही। वैसे तो ये जो मुहर्रम का महीना होता है ना, उस पर दिल उदास होता ही है। और लेकिन आज सुबह से मेरा दिल ना बहुत ज़्यादा उदास था। अम्मी अबू की बहुत याद आ रही थी। तकरीबन 1.5 साल हो गए थे उनसे मुलाकात नहीं हुई, तो आज ना उनकी बहुत ज़्यादा याद आ रही थी। सुबह से उठी हूँ ना तो बस ऐसी सोच रही थी कि कब मैं जाऊँगी मिलने अम्मी अबू लोगों से, भाई से, सबसे मिलूँगी। तो वो कराची होते हैं और मैं होती हूँ पंजाब में। मेरा जो ससुराल है वो पंजाब में है और जो मैका है वो कराची में है। तो बस वो बहुत याद आ रहे थे। आज सुबह से ना वो लो भी फील कर रही थी। बहरहाल मुझे लगता है कि हम जो हाउसवाइफ होती ना, हम जैसा भी हो पर हम अपनी ना घर के रूटीन, घर के काम काज, अंदर हमारे जो भी चल रहा हो, हम उदास हैं या जो भी चल रहा हो, लेकिन ना बज़ाहिर जो है ना हम बिल्कुल नॉर्मल रहते हैं। वही काम काज, वही रूटीन, वही बच्चों को देखना, सारा कुछ करना, हम वही सब करते रहेंगे। बहरहाल अब मैं यही काम कुछ कर रही थी तो इतने में हस्बैंड वापस आ गए। उन्होंने कहा जी आज काम जो है वो कोई नहीं है, तो मैं वापस आ गया। तो फिर काम से वापस आ गए थे तो उनके पास जो है ना, मैंने कहा आप ना बच्चों को लेके फिर बैठो, उधर कार्टून लगा के दे दिए। मैंने कहा आप लोग बैठो कार्टून देखो। तो मैं ना फटाफट से ना जो भी सारे काम है ख़त्म कर लूँ। उसके बाद जब धूप आ जाती है ना बहुत ज़्यादा सहन में, फिर ना बहुत मसला होता है, फिर काम करने में ना बहुत मुश्किल होती है। वैसे तो सारी सफाई जो ज़्यादातर होता है ना, ये झाड़ पोंछ वाला काम जो होता है ना, वो मैं रात में कर देती हूँ। मेरी अम्मी कहा करती हैं कि रात में झाड़ू नहीं मारते, तो इसलिए झाड़ू वाला काम छोड़ देती हूँ ना। बाकी जो झाड़ पोंछ वगैरह होता है, डस्टिंग वगैरह जो होती है, वो मैं ज़्यादातर मोस्टली रात में ही कर देती हूँ। बच्चे सो जाते हैंगे तो बस जब मैं फ्री होती हूँ तो मैं लाइवें लगा लेती हूँ। वो जो 2 बहनें का टॉपिक चल रहा है तकरीबन पिछले 1.5 सालों से, सलमा एंड सितारा यासीन पे, तो सपोर्ट और हेटर्स की जो लाइवें चल रही होती हैं वो फिर मैं लगा लेती हूँ। जो मैं मिस कर चुकी होती हूँ तो वो मैं लगा लेती हूँ और सारे काम जो है ना मैं साथ साथ करती रहती हूँ, तो अच्छा टाइम निकल जाता हैगा। तो बस इसलिए वो मैं लगा लेती हूँ, साथ साथ ना मैं अपना जो भी काम होता है ना वो कर लेती हूँ। तो बस अब ये कमरा जो होता है ना मोस्टली हम साफ़ करके बंद कर देते हैं, ताकि कोई गेस्ट आए या हमने नमाज़ पढ़नी होती है ना, फिर हम उसी टाइम खोलते हैंगे। तो बस मैंने ये जो कमरा है ना ये मैंने सारा साफ़ कर दिया हैगा। इस्त्री जो है ना वो गर्म थी तो मैंने इसको छोड़ दिया। मैंने कहा ठंडी हो जाएगी, फिर इसको हम लपेट के रख देंगे। बाकी जो तकरीबन कमरा है वो साफ़ हो गया हैगा। हुण जी टाकी टूकी रह गई है ना, वो मैं बाद च मार लाँगी। तो मैं फिर कमरा जो है ना वो मैं पर्दा मैंने आगे कर दिया हैगा। अल्लाह मैनू पंजाबी इन्नी को नहीं आती, पर मैं कोशिश कर रही हूँ थोड़ी थोड़ी पंजाबी जड़ी ना वो आखा करा। तो मैनू पंजाबी को नहीं आती। मेरी पैदाइश जी है ना कराची च हुई थी, तो मेरा बचपन जो वो कराची च गुजरिया। फिर मैं पढ़ी लिखी भी कराची च, पर मेरे नसीब जड़े थे वो पंजाब में थे, तो मैं शादी होकर पंजाब आ गई। बहरहाल कोशिश करूँगी थोड़ी थोड़ी बोला करूँ। तो मैं किचन में आई, अब सोच रही थी मैंने पकाना क्या हैगा, तो मुझे कद्दू नज़र आए, लेकिन मैंने जब बच्चों से पूछा, हस्बैंड से पूछा, उन्होंने कहा नहीं। तो ये रात की आलू गोभी पड़ी थी, मैंने सोचा इसको मैश करके गोभी के पराठे बना लेंगे, पर वो भी मना कर दिया गया। ये दूध रखा हुआ था, तो अब मैं सोच रही थी ये कुछ ना आज बना लिया जाए, क्योंकि हस्बैंड भी जो घर पे हैंगे, तो इसलिए पहले फटाफट जो है वो अपना काम ख़त्म किया। मैं अभी वॉइस ओवर कर रही थी तो अजानें हो गई, नमाज मेरे ख्याल से इशा की अजान होगी, तो फिर मैंने वॉइस ओवर जो है वो स्टॉप किया। अब अजान ख़त्म हो गई तो फिर मैंने कहा फटाफट पहले वॉइस ओवर करूँगी, फिर उसके बाद मैं नमाज़ पढ़ूँगी।
تب تک بچے بھی سو جائیں گے۔ تو آج یہ سیویاں پڑی تھی، ہسبینڈ نے کہا سیویاں بنا لو، ساتھ کچھ تہاری ٹائپ بنا لو چکن اور آلو کی۔ میں نے کہا چلو دیکھتے ہیں، پہلے کام تو ختم کر لیں۔ تے ساڈا تے کام ہی آئی ہے، پکاؤ تے کھاؤ تے صفائیاں کرو، ٹاکی ٹوکی نہیں ساری دیہڑی تے مکدی ہے۔ اے میں باہر گئی تے مینوں سوہنا لگا اج دا ویو، میں نے کہا چلو جی اپنے ویور نال بھی شیئر کریے۔ تے اے جوار لگیاں نے جڑی کوئی کل بارش ہوئی تھی اس نال کچھ ڈنگی پڑنگی ہو گئی نے، بہرحال جو آج دھوپ چڑھی تو یہ تھوڑی بہت ٹھیک ہو ہی جانی ہے گی۔ تو یہ کچھ ہے باہر کا ویو۔ تو آج جو ہے بارش کے دور دور تک کوئی امکانات نہیں ہونے، کیونکہ میرا مارننگ میں اٹھتے پہلا کام ہوتا ہے کہ فٹافٹ گوگل پہ چیک کرنا جی ٹو ڈے ویدر اپ ڈیٹ، تو وہاں سے پھر کچھ حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے کہ آج موسم کیسا رہے گا۔ تو آج تو کچھ دھوپ رہی، گرمی تپش بہت کچھ رہا، آج حبس بھی بہت تھا، گرمی بہت تھی۔ بہرحال یہ ہے کہ شام کے بعد نا موسم کچھ بہتر ہو جاتا ہے گا، حالانکہ یہ مہینہ نہیں ہے بہتر ہونے والا، پر ہو جاتا ہے گا۔ میں کچن میں آ گئی، پھر فٹافٹ سے پھر میں نے پکانا شروع کیا۔ تو کیونکہ اس سے پہلے بھی میں بتا چکی ہوں، میرا جو پکانے والا کام ہوتا ہے نا، میری کوشش ہوتی ہے میں 10-11 بجے تک جو ہوتا ہے نا وہ سارا کچھ کر لوں، کیونکہ اس کے بعد جو دھوپ صحن میں آتی ہے نا پھر بہت مسئلہ ہوتا ہے گا، بہت زیادہ گرمی ہو جاتی ہے۔ تو یہ چکن کے چھوٹے چھوٹے یہ ککڑیوں کے جڑی ککڑی تھی نا، ککڑی کی چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کروا کے میرے ہسبینڈ لے کر آئے تھے، انی چھوٹی چھوٹیاں جڑی پکے بھی نا نکیاں نکیاں ہو گیا نہیں۔ تو میں آخیا چلو جی کو نہیں ہے، پھر میں نے آلو سٹے نے دے وچ، کیونکہ آلو تے بغیر تے میرے بچے کوئی شے نہیں کھاندے، انہوں نے آلو چاہیے ہے۔ پھر میں نے فٹافٹ آلو سٹے نے، تو میں آخیا چلو جی فٹافٹ تہاری بنائی ہے، ساتھ میں ایک سائڈ پہ جو نا میں نے سلاد کاٹ کے آئی تھنک رکھ دی تھی، یہ پتہ نہیں کاٹنے والی تھی، ہوں تو میں یاد بھی کون نہیں ہے، چیتا ہی کون نہیں رہتا، قسم ہے بچہ نے میری مت مار کے رکھی، چیتا کون نہیں رہتا کسی گل کا مینوں۔ تے پھر میں اچھا میرے جڑے میرے نال 2 وڈے بھین بھرا نے نا، انہاں نوں ذرا بھی نہیں پنجابی آندی، ذرا بھی نہیں، وہ سمجھ لیندے نے پر وہ بول نہیں سکتے ذرا بھی۔ تے جڑی میں آ نا، تے میں زیادہ تر جڑی نا وہ پنجابی تھوڑی تھوڑی بول بھی لیندی ہاں، تے وہ 2 جڑے ہیں نا وہ بالکل ہی بولتے، تو تھوڑی تھوڑی پنجابی اردو مکس ہی چلے گی۔ تو اس لیے میں نے نا فٹافٹ اتنی پیاری، جب یہ مسالہ بھون رہا تھا نا بڑی پیاری پیاری خوشبوئیں جڑی ہیں نا وہ بڑی پیاری پیاری آ رہی تھیں۔ تو اتنے 10 چکر میرے بچے کچن کے لگا چکے تھے، مما پک گیا کھانا، مما کھانا پک گیا، حالانکہ ابھی تقریباً میرا خیال سے 10:30 پونے 11 بجے کا ٹائم تھا۔ بہرحال جو میرے بچے ہیں نا ماشاءاللہ وہ صبح 6:30 بجے ناشتہ کر لیتے ہیں نا، تو ان کو تقریباً میں دن کا کھانا جو ہے نا 12 بجے تک تو ان کو کھلا دیتی ہوں، کھلانے کے بعد میں ان کو فٹافٹ فریش کرواتی ہوں، اور 1 یا 1:30 بجے سے پہلے نا ظہر کے اذان سے پہلے میری کوشش ہوتی ہے ان کو سلا دوں، تاکہ پھر میں ایزی ہو کے نماز پڑھ لوں۔ بہرحال جی یہ ہماری تیاری بن رہی نہیں ہے بلکہ تقریباً بن چکی ہے، بس ہم اس میں چاول ڈال دیں گے، چاول جڑے نے وہ گل جائیں گے تو انہاں نوں دم لا سڑنے آ تے پھر وہ پک جائیں گے۔ آج جڑے نا میں چاول تھوڑے زیادہ ہی پکا لیے ہیں گے، میں چاہے 2 ٹائم چل جانا ہے۔ اللہ میرا ہے کہ یہ شام نو پکانی ہانڈی تے اگلی صبح تے دیہڑ نکلدی ہے تے پھر دوبارہ شام نو پکا لینی ہے۔ اللہ جی چاول میرے پک گئے نے۔ سچی گل دسو کدے منہ وچ پانی آون لے آئے، دل کردا ہے نا کھان دا تے فٹافٹ پکا کے کھا لے کہ سوچنے والی کیڑی گل ہے، جڑی شاید دل کرے اٹھو تے پکاؤ تے کھاؤ۔ تو جی میں نا فٹافٹ سے جڑے چاول ڈالے تے میں تھوڑا پانی رہ گیا، میں آخیا چلو جی دم کر دے وہاں۔ چاول پک رہے تھے تو میری موبائل کی چارجنگ ختم ہو گئی، میں نے موبائل چارجنگ پہ لگایا، اس کے بعد بڑے کام کیے، بچوں کو کھانا کھلایا، اس کے بعد بچوں کو سلا دیا، سلانے کے بعد کپڑے شپڑے دھونے کے بعد خود بھی فریش ہوئی، نماز پڑھی، اس کے بعد سو گئی۔ اس کے بعد پھر اٹھی ہوں، ہنڈیاں شنڈیاں جڑی تھی چاول وہ تے پکے نے، تو شام دیکھیں شام جڑی تھی نا وہ ہو گئی تھی تقریباً۔ اچھا میں نا ایک کوشش کرتی ہوں، ایک کلپ میں نے بنائی تھی بچوں کی، وہ ایڈ ہو جائے تو پھر آپ نا ذرا بچوں کا پڑھائی سننا، ذرا وہ کیسے پڑھائی کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جس کو سمجھ میں آئے تو مجھے بتانا بھی۔ تو میں نا اس کے آگے کوشش کر کے نا وہ ایک ویڈیو کلپ جو ہے نا وہ میں شیئر کروں گی انشاءاللہ۔
الہ الا اللہ محمدر اچھا رسول اللہ محمدر رسول اللہ اچھا اچھا یا علی مدد نہیں بولا تھا یا علی مدد نہیں میری مشو اتنا پیار انوش بول کے دکھا بیٹے شاباش شاباش یا علی مدد